नाज़रीन करام, आज सुबह सुबह सब्ज़ बाग में हम आपके सामने हम कलाम हैं और आपके सामने सूरह निसा आयत नंबर 36 का दर्स पेश करने जा रहे हैं। आइए बग़ैर किसी तमहीद के हम तिलावत शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअब्दुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैअन व बिल वालिदैनि इहसानन व बिदिल क़ुरबा वल यतामा वल मसाकीन वल जारि दिल क़ुरबा वल जारिल जुनुबि वस्साहिबि बिल जंबि वब्निस सबील वमा मलकत अयमानुकुम इन्नल्लाह ला युहिब्बु मन कान मुख्तालन फ़ख़ूरा। सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। नाज़रीन किराम, इसमें अल्लाह तबारक ताला ने फ़रमाया कि अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी को शरीक न ठहराओ। वालिदैन, रिश्तेदारों, यतीमों, मिस्कीनों और करीबी पड़ोसियों ने रिश्तेदार पड़ोसियों, अजनबी पड़ोसियों और हमनशी साथियों, मुसाफिरों और उन लोगों को जो तुम्हारे मिल्क यमीन में हों, उनके साथ हुस्न सुलूक का मामला करो। बिलाशुबा अल्लाह तबारक ताला पसंद नहीं करता इतराने वाले, घमंड करने वालों को। इसमें अल्लाह तबारक ताला ने सबसे पहले जो बात फरमाई है वो फरमाया कि अल्लाह की इबादत करो, उसके साथ किसी और को शरीक न ठहराओ। अल्लाह तबारक ताला को अपने साथ किसी को शरीक ठहराना कतार मंजूर नहीं है। अल्लाह तबारक ताला ने कुरान करीम में दूसरे मकाम पर इंसानियत का मकसद बयान किया है। इस दुनिया में इंसान के भेजे जाने का असल मकसद क्या है उसको बयान किया है। फरमाया वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून। हमने इंसानों और जिन्नातों को सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, इसलिए हमें इसको अपने नज़र में रखना चाहिए और उसी के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को बसर करने की कोशिश करनी चाहिए। इस्लाम में दाखिल होने के बाद, अपने हक़ को अदा करने के बाद, अल्लाह तबारक ताला ने अपने बारे में बताने के बाद जिसका सबसे पहले तज़किरा किया है वो है वालिदैन। उसकी वजह यह है कि वालिदैन ही वो हैं जो हमें दुनिया में लाने के सबब हैं और उन्होंने हमारी परवरिश और पर्दाह करके हमें इस लायक बनाया है। हमारे लिए अपनी परेशानियाँ तरह तरह की परेशानियाँ झेली हैं, मुसीबतें झेली हैं और हर तरह की मुसीबतों और परेशानियों को झेल करके हमारी ज़रूरियात को मुक़द्दम रख करके हमारी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए हर मुमकिन कोशिश की है। इसलिए वालिदैन के हुकूक हम पर सबसे ज़्यादा हैं। अपनी नींदों को उन्होंने हराम किया है, अपने हर तरह की उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, इसलिए उनके हुकूक हम पर सबसे ज़्यादा हैं। अल्लाह तबारक ताला ने वालिदैन के बारे में सूरह बनी इसराइल में भी फरमाया है वक़ज़ा रब्बुका अल्ला ताबुदू इल्ला इय्याह व बिल वालिदैनि इहसाना, कि वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक किया जाए। वहाँ पर भी अल्लाह तबारक ताला ने अपने मान बाद वालिदैन का तज़किरा किया है। इसलिए ज़रूरी है कि बग़ैर किसी ताख़ीर के वालिदैन के साथ हुस्न सुलूक का मामला किया जाए, नरमी का मामला किया जाए, उनके हुकूक को अदा किया जाए। ये इस्लाम हमसे मुतालबा करता है। और उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया वबिज़िल क़ुरबा, क़राबतदारों के साथ यानी रिश्तेदारों के साथ, जो लोग हमारे रिश्तेदार हैं उनके हुकूक को अदा किया जाए। इस्लाम ने इस रिश्तेदारी के बारे में बड़ी अहमियत बतलाई है। उनके साथ उसने सुलूक का मामला किया जाए, उनके साथ रवाबित को बढ़ाया जाए। लेकिन हम माशरे का जब जायज़ा लेते हैं तो हमें पता ये चलता है कि हालात बड़े ही नागुफ्ताबे हैं। भाई भाई में ताल्लुकात ख़राब हैं, बहन बहन में ताल्लुकात ख़राब हैं, बेटे माँ में ताल्लुकात ख़राब हैं, बेटे बाप में ताल्लुकात ख़राब हैं। इसे हमें ख़त्म करने की ज़रूरत है। इस्लाम ने हमें कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिन्नास, बेहतरीन उम्मत कहा है। हम सिर्फ अपने लिए पैदा नहीं किए गए हैं, हम मफाद परस्त नहीं हो सकते हैं। हमें खैर उम्मत इसीलिए कहा गया है कि हम मफाद परस्त नहीं हैं, हम लोगों के लिए बर्पा किए गए हैं। इसलिए हमारे सामने लोगों की नफ़ा सामने होना चाहिए। किसी की तकलीफ़ देना ये हमारा मकसद नहीं होना चाहिए, किसी की टांग खींचना ये हमारा मकसद नहीं होना चाहिए। अल्लाह तबारक ताला ने हमें खैर उम्मत कहा है तो हमें उसे हक़ अदा करने की ज़रूरत है, उसके फ़र्ज़ मनसबी को पहचानने की ज़रूरत है। इस्लाम ये कहता है। अल्लाह तबारक ताला ने फरमाया कि वला तुशरिकू बिही शैआ व बिल वालिदैनि इहसाना व बिज़िल क़ुरबा
قرابتداروں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ والیتاما، یتیموں کے ساتھ، یتیموں کی بھی اسلام میں بڑی اہمیت آئی ہے۔ یتیموں کے سلسلے میں فرمایا گیا کہ نرمی کا معاملہ کیا جائے، ان کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے، ان کا خیال رکھا جائے اور ان کے لیے اچھائی کا معاملہ کیا جائے، ان کی تعلیم کا بندوبست کیا جائے۔ یہ اسلام ہم سے مطالبہ کرتا ہے۔ یہ اسلامی معاشرہ، اس طریقے کا اسلامی معاشرہ ہمیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مطلوب ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا اسلامی معاشرہ مطلوب ہے، اس لیے ہمیں اپنی زندگی کو بدلنے کی ضرورت ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے بعد فرمایا کہ والمساکین، ان لوگوں کو ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے جو مسکین ہیں، ضرورت مند ہیں، غریب ہیں، مجبور ہیں، بیچارے محتاج ہیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے، ان کی ضرورتوں کو پورا کیا جائے، ان کے لیے اچھائی کا معاملہ کیا جائے، نرمی کا معاملہ کیا جائے۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ یہاں پر فرما رہے ہیں۔ اور اس کے بعد فرمایا والجار ذی القربی، قریبی رشتہ دار، قریبی پڑوسی، رشتہ دار پڑوسی۔ کچھ لوگ ایسے ہیں جو ہمارے پاس، ہمارے گھر کے آس پاس رہتے ہیں، وہ ہمارے رشتہ دار ہیں، اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کے بارے میں فرمایا۔ اور یہاں پر پڑوسیوں کی 3 کیٹیگری بیان کی گئی ہے۔ ایک وہ پڑوسی جو رشتہ دار ہو، دوسرا وہ پڑوسی جو اجنبی اور رشتہ دار نہ ہو، اور تیسرا وہ پڑوسی جو ہم نشیں ہو، ساتھی ہو، کہیں کا بھی، یا حضر کا یا سفر کا۔ یہ اللہ تبارک تعالیٰ نے یہاں پر فرمایا ہے۔ تو اس میں سب سے پہلے قریبی رشتہ داروں کے بارے میں فرمایا گیا ہے کہ جو ہمارے پاس رہنے والے ہیں اور رشتہ دار بھی ہیں، ایسے پڑوسیوں کے حقوق ہم پر سب سے زیادہ ہیں، ان کو ادا کیا جائے۔ اور اس کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا والجار الجنوب، جنوب کا مطلب اجنبی پڑوسی، ایسا پڑوسی جو اجنبی ہو، جو رشتہ دار نہ ہو۔ اور اس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے مسلم اور غیر مسلم مذہب کی قید نہیں لگائی ہے، اس لیے ہمیں ضروری ہے کہ سارے لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے، ان کے ساتھ اچھائی کا معاملہ کیا جائے، نرمی کا معاملہ کیا جائے۔ اسلام ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے، اور اس سے بھی آگے بڑھ کر کے اسلام ہم سے یہ مطالبہ کرتا ہے کہ ہم کہیں بھی ہوں، کسی بھی جگہ ہوں، جو بھی ہمارے ساتھ ہے وہ ہمارا پڑوسی ہے، اس لیے اس کے بھی ہمارے اوپر حقوق ہیں۔ اگر ہم بس میں سفر کر رہے ہیں، ہمارے پاس بیٹھا ہوا شخص وہ ہمارا پڑوسی ہے، اس کے حقوق ہم پر ہیں، اسے ادا کرنا ہم پر ضروری اور لازم ہے، اس لیے اس کو بھی ادا کرنا ہے۔ اور ہم کسی بھی جگہ چل رہے ہیں، ہمارے ساتھ چلنے والا ساتھی بھی ہمارا پڑوسی ہے، اس کے حقوق کو ادا کرنا ہم پر لازم ہے۔ یہ اسلام ہم سے مطالبہ کرتا ہے۔ اور اللہ تبارک تعالیٰ نے اس کے بعد فرمایا کہ وابن السبیل، مسافروں کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے۔ کوئی شخص سفر کر رہا ہے اور کسی بستی میں پہنچا، ایسے میں ہمیں اسے بے رخی سے کام نہیں لینا ہے، بلکہ اگر وہ پریشانی اور مصیبت میں ہے تو اس کی پریشانی کو دور کیا جائے، اور اگر نہیں بھی ہے پھر بھی اس کے حقوق کو ادا کیا جائے۔ مسافروں کے ہم پر حقوق ہیں، اس حقوق کو ہمیں ادا کرنا ہے۔ یہ اسلام ہم سے مطالبہ کرتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے آگے فرمایا وما ملکت ایمانکم، جو تمہارے ملک یمین میں ہوں ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے۔ آج کے دور میں غلامی کا دور نہیں ہے، اس لیے کم از کم اتنا تو سمجھا جا سکتا ہے جو ہمارے انڈر میں لوگ کام کرنے والے ہیں، جو مزدور طبقہ ہے، ان کے ساتھ حسن سلوک کا معاملہ کیا جائے، ان کے ساتھ زیادتی نہ کی جائے، انہیں نیچا نہ دکھایا جائے، انہیں ذلیل و رسوا نہ کیا جائے، انہیں دبایا نہ جائے، ان کے حقوق کو سلب نہ کیا جائے، ان کی مزدوری کو روکا نہ جائے، ان کے پسینے سے سوکھنے سے پہلے ان کی مزدوری کو ادا کر دیا جائے۔ یہ اسلام ہم سے مطالبہ کرتا ہے، یہ اسلام ہم سے چاہتا ہے۔ اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا کہ ان اللہ لا يحب من کان مختالا فخورا، بلا شبہ اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کو پسند نہیں کرتا جو اترانے والے ہیں اور گھمنڈ کرنے والے ہیں۔ یعنی کسی کے پاس تھوڑی سی طاقت آ گئی، تھوڑا سا پاور آ گیا تو وہ اترانا شروع کر دیا، وہ گھمنڈ کرنا شروع کر دیا، اس نے اپنے آپ کو سب کچھ سمجھ لیا۔ فرعون نے، نمرود نے، اس طریقے کے لوگوں نے اپنے آپ کو مضبوط سمجھا، اللہ تعالیٰ نے انہیں صفحہ ہستی سے مٹا دیا۔ اس لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے جو بھی نعمتیں ہمیں دی ہیں اسے اللہ کی نعمت اور اللہ تبارک تعالیٰ کی امانت سمجھ کر کے ہمیں اسے صحیح طریقے سے ادا کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ اسلام ہم سے چاہتا ہے، ہمیں اس طریقے کا مسلمان اسلام
से मतलूब है। इस्लाम इस तरीके का मुसलमान चाहता है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस तरह का मुसलमान मतलूब है। अल्लाह ताला ऐसा मुसलमान चाहते हैं। अल्लाह तबारक ताला ने कुरान करीम में कहा है कि इस्लाउदखुलू फिस्सिल्म काफ़ा, मुकम्मल इस्लाम में दाखिल हो जाओ। आधा अधूरा इस्लाम अल्लाह तबारक ताला को पसंद नहीं है, मुकम्मल मुसलमान अल्लाह तबारक ताला को मतलूब है। इसलिए इस्लाम हमें ये चाहता है कि हम दुनिया के हर गोशे में, ज़िंदगी के हर गोशे में, हर लम्हे, हर वक्त हम इस्लामी तरीके से अपनी ज़िंदगी को बसर करने वाले हों। हमारी ये ज़िंदगी अब हमारी नहीं है, ये ज़िंदगी दरअसल अल्लाह तबारक ताला ने अता की है और हमने इसको जन्नत के एवज़ में अल्लाह तबारक ताला को फ़रोख्त भी कर दिया है। इसलिए अब हम अपने मनमानी ज़िंदगी बसर नहीं कर सकते। अगर हम जन्नत चाहते हैं, हम मुसलमान ये चाहते हैं कि हमें जन्नत मिल जाए, अगर हम ये चाहते हैं कि हमें जन्नत मिले तो हमें ये ज़िंदगी अल्लाह तबारक ताला के बताए हुए तरीके के मुताबिक बसर करनी होगी। अल्लाह से दुआ है अल्लाह तबारक ताला हमारे अंदर तब्दीली पैदा फरमाए और इस्लामी तरीके से ज़िंदगी बसर करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आइडियल बनाकर ज़िंदगी बसर करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। नाज़रीन, बस अब आखिर में यही कहूँगा कि हमारे ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसे शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोगों को भी फ़ायदा हो, दूसरे लोग भी इस दीनी मालूमात में जुड़े, दीनी मालूमात वीडियो से जुड़े। ये बहुत अहम चीज़ है, बहुत ज़रूरी है। वस्सलाम।